मान रहीम। आसी साहब की खिदमत में एक शेर अर्ज़ करूँगा। सैफ अंदाज़ बयां रंग बदल देता है, वरना दुनिया में कोई बात नई बात नहीं। ये बातें वही होती हैं, कोई किसी तरह करता है, कोई किसी तरह, लेकिन ये इनका अंदाज़ बयां है को जो हर हाजिर जो है वो गौर से सुन रहा है, और इतनी अच्छी जो है ये हमेशा। और हमें भी ये फ़ख्र है कि मीत्रांवाली के स्कूल से पढ़ के इज़्ज़तों के लिए पैसे होने, बड़ा जागीरदार होना, ये अभी आपकी बातों से ही साबित हो रहा है कि ना मैं कोई जागीरदार हूँ, ना मैं कोई बहुत बड़ा ज़मींदार हूँ, ना मेरे पास कोई इतने ज़्यादा पैसे हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दी है। आप सब दोस्तों की वजह से, मेरे गांव की वजह से, मेरे तल्लक वालों की वजह से। और मैंने ज़िंदगी में दो मौके ऐसे देखे हैं। एक हमारे गांव के एक दफ़ा शुरू में एक नौजवान जो है वो उठे थे, इलेक्शन पे खड़े हुए थे, वो एमपीए मुंतखब हुए थे, और मैंने कम किसी के लिए इतनी दुआएं करते देखा है। औरतें भी, बच्चे भी, बड़े भी दुआएं कर रहे थे उनके लिए, और उनको अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दी थी। और मैंने ये अपनी दफ़ा देखा है कि मेरे लिए भी जिस किसी से सामना हुआ है, जिस किसी से सुना है, मेरे लिए बहुत ज़्यादा सब ने दुआएं की थी। और मैं समझता हूँ कि मेरी ज़िंदगी का हासिल जो है वो यही है कि आप सब जो है मेरे लिए, चाहे मुझे जानते हैं, वाकिफ़ हैं, नहीं हैं, मुझे देखा हुआ नहीं है, फिर भी सब ने मेरे लिए दुआएं की थी, और अल्लाह ताला ने इसीलिए मुझे आपके सामने जो है इज़्ज़त दी, और ये आप सब की इज़्ज़त है इसमें। मैं इस प्रोग्राम के हवाले से यकीनन ये एक बहुत बड़ा इक़दाम है सोशल वेलफेयर सोसाइटी का और ओवरसीज़ मीत्रांवाली फाउंडेशन का, यकीनन बहुत बड़ा इक़दाम है। जब मैं 6ठी-7वीं क्लास में पढ़ता था यहाँ मीत्रांवाली स्कूल में, तो उस वक़्त यहाँ काफ़ी उस एज के लोग बैठे हुए हैं। ये जो दारे होते थे, शाम को बरादरियाँ वहाँ बैठती थीं, या दिन को भी बूढ़े लोग वहाँ बैठे होते थे, और वहाँ जो है हमेशा पॉजिटिव जो हैं वो बातें हुआ करती थी, किसी सड़क की, किसी कब्रिस्तान की, किसी ये जब कन्नन सियान वाला रोड बनना था उस वक़्त, तो मैंने देखा था ये जब कन्नन सियान वाला रोड बना था, उस वक्त मैं 6ठी क्लास में पढ़ता था। सूफ़ी रहमतुल्लाह साहब हमारे गांव के एक बुज़ुर्ग हुआ करते थे, वो सबसे आगे उन्होंने कई पकड़ी हुई थी, और बाकी सारा गांव उनके, और हाथों से उखाड़ के मिट्टी जो है वो सब ने डाली थी। ये उन बुज़ुर्गों की बरकत थी, ये अल्लाह ताला की ख़ास नेमत थी उस वक़्त। और उस वक़्त जो है कोई बरादरी, कोई यानी जो गांव का पूरा इज्तिमाई काम होता था, उसमें कोई बरादरी, कोई तफरीक नहीं होती थी, बरादरियों की सब मिलके जो है वो काम किया करते थे। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जो है ये हमारी शामत अमाल कहिए, या ये अल्लाह ताला की तरफ से हम पे कोई अज़ाब ही मैं तो कह सकता हूँ कि हम खुद गरज हो गए हैं। उस वक़्त सब मिलके, कोई गांव में मैंने अपनी आंखों से देखा है कि गांव में अगर दो आदमी आपस में लड़ पड़ते थे तो 20 के करीब लोग उनकी सुलह करवाने के लिए आ जाया करते थे। अब देख लें, कोई लड़े तो कोशिश करेंगे लोग इनको और ज़्यादा लड़ाएं, इनकी सुलह करवाने के लिए कोई खुशकिस्मत ही होगा जो आएगा। ये एक जो है ये बड़ी बदबख्ती की बातें होती हैं ऐसी। दूसरा ये है कि पहले जो है ना गाड़ियाँ होती थी, ना मोटरसाइकिल होते थे, तमाम उस्ताद भी साइकिलों पे हमने देखा हुआ है जाया करते थे। डस्का भी ज़्यादातर लोग साइकिलों पे, या वैगन एक दो होती थी उस पर जाया करते थे। अब जो है आसानियाँ इतनी ज़्यादा हो गई हैं, मोटरसाइकिलें, कारें हैं, इतना कुछ है, लेकिन हमारी ज़िंदगी मुश्किल हो गई है। वो इसलिए ज़िंदगी मुश्किल हो गई है कि पहले बुज़ुर्ग हमारे जो थे वो अपने लिए बाद में सोचते थे, दूसरों के लिए ज़्यादा सोचते थे। आपने देखा होगा उस वक़्त माचिसें भी इतनी ज़्यादा नहीं होती थी, एक दूसरे घर से आग लेने जा रहे हैं, लस्सी लेने जा रहे हैं,
یہ اپنے گھر میں چاہے رکھیں نہ رکھیں لیکن جو لینے آتا تھا اس کو ضرور دیا کرتے تھے۔ یہ کتنی، اب میں ان باتوں کو سوچتا ہوں تو مجھے حیرانی ہوتی ہے کہ کتنی کامیاب وہ زندگی تھی۔ یہ کچی پٹریاں جو ہوتی تھی، کہیں ایک پانی کا قطرہ کھڑا نہیں ہوتا تھا۔ یہ گلیاں جو ہیں یہ ماشکی لے کے مشقیں صاف کیا کرتے تھے۔ کسی نالی میں، اوپن نالیاں ہوتی تھی، کسی نالی میں بالکل کیچڑ نہیں ہوا کرتا تھا، باقاعدگی سے صفائی ہوا کرتی تھی۔ اس لیے کہ جیسے آج آپ نے اس صفائی کے لیے کیا ہے، اسی طرح میں نے دیکھا ہے یہ پلوان ثناء اللہ صاحب ہوتے تھے، رحمت نمبردار صاحب ہوتے تھے، یہ ڈاکٹر ثناء اللہ صاحب کے والد ہوتے تھے جو رحمت، یہ کھڑے ہو کے، حالانکہ یہ گاؤں کے بڑے بڑے لوگ ہم سمجھتے تھے، یہ کھڑے ہو کے خود پکڑ کے جو صاف کرنے والی ہوتی ہے، کئی اس سے صاف نالی کیا کرتے تھے اور دوسروں سے بھی کروایا کرتے تھے۔ لیکن اب ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہم خود غرض ہو گئے ہیں، آسانیاں بہت زیادہ ہو گئی ہیں، اور چاہیے تو یہ تھا کہ ہم اس چیز کو جو پہلے ہم میں پائی جاتی تھی اتنی زیادہ صفائی، اس کو اور زیادہ امپروو کرتے، لیکن وہ چونکہ خود غرضی ہے، کوئی بھی نہیں کرنا چاہتا۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ان دونوں تنظیموں کا کام جو ہے ہمارے لیے ایک بہت بڑا سٹیپ ہے، بہت بڑی بات ہے، اور ہم سب کو کوشش کرنی چاہیے کہ میکسیمم جو ہے اس کو کامیاب کریں۔ اب تک اور گاؤں میں دیکھتا ہوں ہیں ایسی باتیں، اور بڑا اچھا ماحول ہے، بڑا صفائی کا بندوبست ہے، لیکن اب تک جو ہے یہ کوئی ایسی بات نہیں تھی ہمارے گاؤں میں۔ کچھ سیاسی کہلے مقاصد کچھ اس طرح کے تھے ہمارے، اور ایک یہ ہے کہ ایسی باتیں نہ ہونے میں بہت زیادہ جو موجودہ سیاست ہے اس کا بھی عمل دخل ہوتا ہے۔ لیکن میرا خیال ہے کہ یہ ٹیم جو ہے اس لیے بھی مبارک کی مستحق ہے کہ کوئی سیاسی ایجنڈا نہیں ہے ان کا، کوئی اپنی ذاتی غرض نہیں ہے، اور بلا شبہ ایسی ٹیم، ایسے لوگ جو ہیں کسی بھی گاؤں کے لیے، کسی بھی شہر کے لیے ایک بہت بڑی نعمت سے کم نہیں ہیں۔ میں ان سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات بنایا ہے، دوسری طرف جانور ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ نے بہت تھوڑا ذہن دیا ہے، یعنی وہ کھاتے ہیں، سوتے ہیں، اپنے بچوں کی جو ہے وہ کرتے ہیں، ان کی نگرانی، ان کی جو ہے وہ حفاظت کرتے ہیں، یہ یعنی بڑے تھوڑے سے ذہن میں۔ اگر انسان نے بھی صرف وہی کام کرنے ہیں، اپنا ہی سوچنا ہے، اپنا ہی کھانا ہے، اپنا ہی سونا ہے، اپنا ہی بچوں کی حفاظت کرنی ہے، تو پھر وہ یقیناً جانور ہے۔ اور اگر اشرف المخلوقات اسی لیے ہے، وہ دیکھ لیں آپ جتنا مرضی باریکی سے جائزہ لے لیں، اشرف المخلوقات وہ اسی لیے ہے کہ وہ دوسروں کی بھی دیکھ بھال کرے، دوسروں کے دکھ درد میں شریک ہو، جو کہ جانور بھی تھوڑا بہت کر لیتے ہیں۔ لیکن اگر ہم جو ہے صرف اپنا سوچتے ہیں، اپنے گاؤں کا، اپنے یعنی ایسے اجتماعی کاموں کا نہیں سوچتے، تو پھر یہ ہمیں بھی جانور ہی کہا جا سکتا ہے۔ اس لیے یہ اشرف المخلوقات ہونے کا مطلب ہے، دنیا سے یہی لے کے جانا ہے ہم نے، کہ ہم دوسروں کے کتنا کام ہے، دوسروں کے دکھ درد میں کتنا شریک ہوئے، اور دوسروں کے زخموں پہ ہم نے کتنا مرہم رکھا، یہی کام آنا ہے۔ آپ جائزہ لے کے بڑے بڑے امیر ہوئے ہیں اس دنیا میں، بڑے بڑے جاگیردار، بڑے بڑے بادشاہ، جنہوں نے خلق خدا کی خدمت کی ہے، ان کا ہی نام باقی رہا ہے، یا اچھے لفظوں میں انہیں یاد کیا جاتا ہے۔ جنہوں نے نہیں یہ کام کیا، ان کا نام بھی کسی کو یاد نہیں، اور نہ ہی کوئی۔ اس لیے یہ بات جو ہے یقیناً یہ اقدامات جو ہیں سوشل ویلفیئر سوسائٹی کے اور اوورسیز فاؤنڈیشن کے، یہ یقیناً جو ہیں یہ قابل ستائش ہیں، اور میں دوبارہ ان کو مبارکباد